औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी अफजाल द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफार्म से आपके लिए किताब पेश कर रहे हैं, जामिया तसव्वुर हयात, खुदा की रज़ा और मखलूक की फ़लाह। इस किताब का मुसन्नफ़ सोशल और पॉलिटिकल स्कॉलर चौधरी मोहम्मद अरशद सोनीपति। ये किताब हमारी रहनुमाई करती है कि मौजूदा दौर में इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम कैसे ज़िंदगी गुजार सकते हैं और इस्लामी तालीमात की रोशनी में मखलूक की फ़लाह के लिए क्या किरदार अदा कर सकते हैं। कुरान और सुन्नत और हदीस की रोशनी में अपने माशी, समाजी, मशरती मसाइल को कैसे हल कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज की किस्त। ए खुदाए पाक, तू रुबूबियत की खसूसियात का हामल निज़ाम, जिसमें कायनात की हर शय की तू मुकम्मल कफ़ालत करता है, इंसानों के लिए भी ऐसा ही निज़ाम जैसा तू चाहता है, जिसमें तमाम इंसानों की तमाम तर रूहानी और तमदनी ज़रूरियात पूरी हों। मैं तेरी चाहत के मुताबिक निज़ाम तश्कील देने का बीड़ा उठा रहा हूँ, तू मेरी मदद फरमा। तो जो नेक्स्ट कोटेशन है उसमें लिखा गया है, रब्बे करीम ने कुरान में अंबिया अलैहिस्सलाम की तारीख़ इसलिए पेश की कि बारी ताला ने अंबिया अलैहिस्सलाम का जो साथ दिया और मदद की, उसी तर्ज पर वो आपकी भी मदद करना चाहता है, और वो ख़ुद से अपने कलाम में वही पेश करता है जिसका उस मालिक ने वादा किया और निभाया, क्योंकि वो रब तो वही है जिसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बैनुल-अक़वामी इनकलाब के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबीय्यीन की मदद की, बशर्ते कि हमारी जद्दोजहद भी अंबिया अलैहिस्सलाम की तर्ज पर गैर फितरी निज़ाम के ख़िलाफ़ तब्दीली के ज़रिए इंसानों की रूहानी और तमद्दी तरक्की के लिए ही हो। मैं वसूख से कहता हूँ कि आज भी दजला और फ़रात जैसे दरियाओं में घोड़े दौड़ा सकते हैं, मगर अपने रब की मदद पर भरोसा और गुमान हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जैसा ही हो। तब मज़ीद लिखा गया है, उस ज़ाते बारी को मान लो जिसकी वाज़ेह निशानियाँ मौजूद हैं और इसके मान लेने में ही इंसानियत की भलाई है। उसे जिस भी नाम से पुकारो, वो एक ही है, सबका रब है। उसकी चाहत का तसव्वुर भलाई के लिए इज्तिमाई किरदार पर अकसाता है और नाराज़गी का तसव्वुर इंसानों की इंसानों पर ज़्यादती को रोकता है। लिहाजा दोनों तसव्वुरात का मकसद माशरती तरक्की ही है, और रब्बे करीम से काट देने का तसव्वुर अखलाकियात के बंधन से आज़ाद कर देने की वजह से बागी बना देता है। जबकि इंसान तब भी तरक्की कर पाता है जब अपने आप को वो किसी ज़ाब्ते का पाबंद बना ले। मज़ीद लिखा गया है, रब्बे करीम हर वक्त साथ है, तो साथ रहने वाले को हर वक्त याद भी रखना चाहिए। जिस वक्त किसी का अपने रब की ज़ात पर मुकम्मल भरोसा हो जाता है, उस वक्त ज़ाते बारी ताला मुतल्लिका शख्स के हाथ, पाँव और आँखें बन जाता है, यानी उस शख्स के जिस्म के तमाम अज्जा अपने रब की मंशा के मुताबिक ही चलने लगते हैं और हर मामले में हर वक्त बारी ताला मदद करने लगता है और उसकी मदद महसूस होने और नज़र आने लग जाती है। तो मोहतरम दोस्तों, जो अगली कोटेशन है उसमें लिखा है, वो रब्बे करीम अगर कम से ज़्यादा देता है तो ज़्यादा से कम भी कर सकता है, इसलिए जब ज़्यादा दे तब कम कर सकने का तसव्वुर भी ज़हन में रख कर उस ज़ाते बारी का शुक्र बजा लाते रहना चाहिए। किसी भी अमल का रब्बे करीम के नाम से शुरू करने से मुराद अमल का अपने रब की चाहत के मुताबिक करना है, और बारी ताला की चाहत तो है ही बिला तफरीक इंसानियत आमा के मुफादात में। मज़ीद लिखा गया है, रब्बे करीम ऐसा दोस्त है जिसके निभाव में ज़रा भी गफलत नहीं,
کیونکہ اسے اونگ آتی ہے نہ نیند، وہ کبھی ساتھ نہیں چھوڑتا۔ یہ چھوٹی چھوٹی عدالتیں ہیں۔ ظالموں، مظلوم کو بے سہارا سمجھ کر بڑی عدالت کے عدل کو چیلنج مت کرو، اور تاریخ پر غور کرو کہ رب ذوالجلال کے عدل کو للکارنے والوں کا کیا حشر ہوا۔ تم نے ان کو بے سہارا سمجھ لیا، جن کا سارا خود خالق و مالک ہے۔ اس کے قہر یعنی کہ عذاب سے ڈرو، کیونکہ اس نے تو طاقتور اور متکبر افراد اور اقوام کو نیست و نابود کر کے نشان عبرت بنا دیا۔ تو رب کی ذات سے تعلق جوڑ کر رکھنے سے اس ذات باری پر بھروسہ انسان کو کمزور نہیں پڑنے دیتا۔ ہر وقت اس کی پناہ میں رہو، جو زمین و آسمان کا مالک، بہت بڑا طاقتور اور ایسا محافظ ہے جسے اونگ آتی ہے نہ نیند۔ وہ ہر وقت ساتھ رہنے والا اور ساتھ نبھانے والا غفور الرحیم ہے۔ تو نیکسٹ کوٹیشن میں لکھا ہے، جہاں رب کا حکم ہو وہاں انسانوں کا حکم نہیں، بلکہ وہاں رب کے احکامات پر عمل کے لیے ترغیب دی جانی چاہیے۔ انسان اخلاص کی بنیاد پر بھی غلط کر رہا ہوتا ہے جس کا اسے علم نہیں ہوتا۔ صحیح معنوں میں تو رب تعالیٰ ہی کو درست راستے کا علم ہے کہ کامیابی کسی راستے پر چلنے میں ہے، کہ کامیابی کس راستے پر چلنے میں ہے، اور معرفت کا علم اسی علم کو کہا جاتا ہے جس میں اپنے رب کی مرضیات اور نامرضیات کا صحیح علم ہو جائے۔ کیونکہ ہر انسان اپنے رب کو تو راضی کرنا چاہتا ہے، مگر اس کی رضا کن اعمال کے کس طرح ادا کرنے میں ہے، اس کا ہر کسی کو علم نہیں ہوتا، مگر خالق کائنات سب کچھ جانتا ہے۔ لہذا یہی خاص علم جو اس ذات باری تعالیٰ کا اپنا علم ہے، علم نافع ہے، یعنی کہ نفع دینے والا علم ہے، جسے وہ مالک اپنے خاص بندوں کو القاء کے ذریعے دیتا ہے، جن کا ربط حضیرت القدس سے جڑ جاتا ہے، معرفت کہلاتا ہے۔ مزید لکھا گیا، شیطان مردود کے شر سے اپنے رب کی پناہ مانگتا ہوں۔ شیطان مردود سے مراد رب کریم کے ناپسندیدہ اعمال و افعال ہیں، اور رب صرف انہی اعمال و افعال کو پسند نہیں کرتا جو انسانوں کے لیے غیر مفید ہوتے ہیں، کیونکہ خدا کی خدائی پر تو ہمارا کوئی بھی عمل اثر انداز نہیں ہوتا۔ رب تعالیٰ پر ایمان لانا امیر آدمی کے تکبر کو ختم کرتا ہے اور غریب کی مایوسی کو، کیونکہ ہر عمل اور ہر شے سے بالا تر ہونے کا احساس تکبر کو ختم کر دیتا ہے، اور تکبر ترقی کے راستے کی بڑی رکاوٹ ہے۔ اور رب ذوالجلال کا طاقتور ہونا، ساتھ ہونا اور ساتھ نبھانے کا تصور مشکل ترین حالات میں بھی مایوس نہیں ہونے دیتا۔ تو نیکسٹ کوٹیشن ہے، بے شک وہ رب ہی ہے جو طاقتور اور سچا دوست ہے، جسے اونگ آتی ہے نہ نیند، یعنی ساتھ نبھانے میں ذرا سی بھی غفلت نہیں کرتا۔ سب کچھ اپنا ہو اور مال و دولت کے آنے اور جانے پر آپ کا اختیار بھی ہو، اپنا اگر خرچ کرنا ہو تب اپنا ہونے کی وجہ سے بھلے بالکل خرچ نہ کریں، مگر مال کے آ جانے اور چلے جانے پہ اختیار نہ ہو، تب تو رب تعالیٰ جو مختار کل ہے کے دیے ہوئے میں سے اس کی منشا کے مطابق ضرور خرچ کر دینا چاہیے۔ رب کریم سب کچھ کر سکنے پر قادر ہے، وہ عیبوں سے پاک ذات اپنا کیا گیا وعدہ پورا کرتا ہے۔ اس کا وعدہ ہے کہ جو بھی اس سے مانگا جائے وہ ضرور دیتا ہے، مگر پھر بھی انسان ذات کو گلا کہ وہ ہماری سنتا نہیں،
جبکہ ہم اس کی تمام نشانیاں ظاہر ہونے کے باوجود بھی اس پر بھروسہ نہیں کرتے اور اپنی پریشانیاں اپنے رب کے حضور پیش کر کے بھی پریشان رہتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ اپنی پریشانی اور رب کے بیچ میں سے اپنے آپ کو نہیں نکالتے۔ رب تعالیٰ سے محبت میں ایسا سکون ہے جو لافانی ہے، نہ خوف ہوگا جدائی کا اور نہ ہی خطرہ بے وفائی کا۔